बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मोहतरम नाजरीन। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 4 शख्स ऐसे हैं जिनसे अल्लाह ताला क़यामत के दिन ना बात फरमाएंगे और ना उन्हें पाक करेंगे और ना ही उनकी तरफ रहमत से देखेंगे, और ऐसे लोगों के लिए दर्दनाक अजाब होगा। आज की वीडियो में उन 4 बदबख्तों का जिक्र करेंगे जिनसे अल्लाह ताला को नफरत है, और ये उनके लिए बड़ी वईद है कि अल्लाह खालिक व मालिक उनसे मोहब्बत के बजाय नफरत और बुग़्ज़ रखता है। नंबर 1, कस्में उठाकर माल फरोख्त करने वाला। जो शख्स अपना माल फरोख्त करते वक़्त कसरत के साथ कस्में उठाता है, ख्वाह वो सच्ची हो या झूठी, अल्लाह ताला उससे नफरत करता है। उसे चाहिए था कि अल्लाह ताला पर भरोसा रखता, क्योंकि अगर माल का फरोख्त होना किस्मत में लिखा है तो गाहक ने उसे ज़रूर ख़रीदना है, और अगर फरोख्त होना नहीं लिखा तो ये 1000 कस्में भी उठा लेगा, गाहक उसे नहीं खरीदेगा। लिहाजा तकदीर पर ईमान में कमी और अल्लाह पर भरोसा ना करने से उसे अल्लाह ताला के नज़दीक नापसंदीदा लोगों में बना दिया गया। इस्लाम ने कारोबार में कस्में उठाने से सख्त मना फरमाया है। झूठी कस्में तो किसी सूरत भी जायज़ नहीं, क्योंकि वो कबीरा गुनाहों में से है। अलबत्ता अगर कभी कभार किसी वजह से सच्ची कसम उठाना पड़ जाए तो अहले इल्म इसके जवाज के कायल हैं, मगर इसको आदत नहीं बनाना चाहिए। मजीद देखें हदीस नंबर 258। नंबर 2, मुतकब्बिर फ़कीर। ये दूसरा शख्स है जिससे अल्लाह ताला को नफ़रत और बुग़्ज़ है। एक तो फ़कीर और कंगाल, दूसरों का दस्ते नगर और मोहताज, और ऊपर से तकब्बुर करके अपनी झूठी बर्तरी जाहिर करता है। अल्लाह ताला को ये हरगिज़ पसंद नहीं। अल्लाह ताला तो किसी मालदार और गनी शख्स का तकब्बुर करना भी पसंद नहीं करता, जजाय का फ़कीर और मोहताज शख्स तकब्बुर करे, जो है भी किब्र और बर्तरी के एहसाबाब से महरूम। गोया ये शख्स अपने अमल से साबित कर रहा है कि ये हुकाम इलाही और खशियत इलाही से बेनयाज है। लिहाजा अल्लाह के नज़दीक उसका तकब्बुर करना मालदार आदमी के तकब्बुर करने से ज़्यादा कबीह है। नंबर 3, बूढ़ा जानी। ये तीसरा शख्स है जिससे अल्लाह ताला को नफरत है। बुढ़ापे में जिनाह करने का मतलब है कि उसका मिजाज बहुत बिगड़ा हुआ है और उसका दिल अल्लाह ताला के खौफ से बिल्कुल खाली है। अहले इल्म ने लिखा है कि जिनाह के असबाब व मुहर्रकात अमूमन शबाब, हरारत गजीज़ा, किल्लत मार्फत, गलबा शहवत, ज़ौफ़ अक्ल और कम उम्री है। ये तमाम असबाब व मुहर्रकात बुढ़ापे में ख़त्म हो जाते हैं। लंबी उम्र और मुतअद्दिद तजुर्बात के हसूल से इंसान की अक्ल कामिल हो जाती है, उसमें जिमाह के असबाब और औरतों की शहवत कम पड़ जाती है, और बची कुची शहवत को पूरा करने के लिए उसके पास हलाल ज़राए मौजूद होते हैं। लिहाजा अगर अब वो जिनाह करता है तो उसका मतलब सिर्फ यही है कि वो हट दरम है, उसके अंदर खशियत इलाही नाम की कोई चीज़ नहीं। एक हदीस में है कि 3 आदमी ऐसे हैं जिनसे अल्लाह ताला क़यामत के रोज़ ना तो बात करेगा और ना उन्हें पाक करेगा, बल्कि उनके लिए सख्त और दर्दनाक अज़ाब होगा। बूढ़ा ज़ानी, झूठ बोलने वाला हुक्मरान और मुतकब्बिर फ़कीर। नंबर 4, जालिम हुक्मरान। ये चौथा शख्स है जिससे अल्लाह ताला को नफ़रत है। अल्लाह ताला ने इसे हुकूमत दी, इख्तियारात दिए, ताकि ये अल्लाह की ज़मीन पर उसके बंदों के दरमियान अदल इंसाफ करे, मगर मामला इसके बरअक्स रहा। इख्तियारात का नाजायज़ फ़ायदा उठाया, अल्लाह के बंदों पर जुल्म सितम ढाए, हुकूमत के नशे में इस कदर गर्क हुआ कि हकीकी बादशाहों के बादशाह यानी अल्लाह ताला को ही बुला डाला। लिहाजा ये अल्लाह के यहाँ काबिल नफ़रत और मबगूज़ ठहरा। हालांकि अगर
یہ اللہ کے ڈر سے عدل و انصاف کا دامن پکڑ لیتا تو اللہ تعالیٰ کا ولی بن جاتا اور اللہ تعالیٰ اسے روز قیامت اپنے عرش کا سایہ نصیب کرتا۔ بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، انسان کی تقدیر میں اس کے حصے کا زنا لکھ دیا گیا ہے، جس کو وہ خواہ مخواہ کرے گا۔ تو آنکھوں کا دیکھنا زنا ہے، کانوں کا سننا زنا ہے، زبان کا بات کرنا زنا ہے، اور ہاتھ کا پکڑنا اور چھونا زنا ہے، اور پاؤں کا جانا زنا ہے یعنی فحش کی طرف، اور دل کا خواہش اور تمنا کرنا زنا ہے، اور شرمگاہ ان باتوں کو سچ کرتی ہے یا جھوٹ۔ مذکورہ بالا حدیث کی روشنی میں محدثین کرام نے زنا کی دو قسمیں بیان کی ہیں۔ نمبر 1، فعلی زنا، اجنبی مرد کا اجنبی عورت سے جنسی ملاپ فعلی زنا کہلاتا ہے، اور اس کی چند صورتیں ہیں: شادی شدہ اور غیر شادی شدہ کا زنا، اپنے محارم سے زنا، اجنبیہ سے زنا، بوڑھے آدمی کا زنا، زنا بالجبر یعنی زبردستی زنا کرنا۔ ان صورتوں میں اگر زانی شادی شدہ ہو تو اپنے اقرار یا گواہان شرعی کے ثبوت سے زنا ثابت ہونے پر رجم کیا جائے گا، اور اگر غیر شادی شدہ ہو تو 100 کوڑے لگائے جائیں گے۔ نمبر 2، مجازی زنا، یہ فعلاً تو زنا نہیں ہے مگر یہ زنا فعلی کی ابتدائی سیڑھی ہے۔ پھر مجازی زنا کی 5 قسمیں ہیں۔ نمبر 1، زنا العین، نامحرم مرد کا نامحرم عورت کو شہوت کی نظر سے دیکھنا، اور نامحرم عورت کا نامحرم مرد کو شہوت کی نظر سے دیکھنا آنکھوں کا زنا ہے۔ نمبر 2، زنا الاذن والسماع، نامحرم مرد کا نامحرم عورت کی بات کو شہوت سے سننا، اور نامحرم عورت کا نامحرم مرد کی بات کو شہوت سے سننا کانوں کا زنا ہے۔ نمبر 3، زنا اللسان، نامحرم مرد کا نامحرم عورت سے شہوت اور غلط بات کرنا، اور نامحرم عورت کا نامحرم مرد سے شہوت اور غلط بات کرنا زبان کا زنا ہے۔ نمبر 4، زنا الارکان، نامحرم مرد کا نامحرم عورت کو شہوت کو چھونا، اور نامحرم عورت کا نامحرم مرد کی شہوت کو چھونا ہاتھ پاؤں کا زنا ہے۔ نمبر 5، زنا الفکر بالقلب، نامحرم مرد کا دل و دماغ میں نامحرم عورت کا غلط خیال لانا، اور نامحرم عورت کا نامحرم مرد کا غلط خیال دل و دماغ میں لانا دل و دماغ کا زنا ہے۔ مجازی زنا کے ارتکاب کرنے کی صورت میں گناہ گار ہوتا ہے، جس کا کفارہ صرف توبہ استغفار ہے۔ آخر میں اللہ رب العزت سے یہی دعا ہے کہ وہ اپنے فضل و کرم سے ہم سب کو اس طرح کے گناہوں سے بچنے کی توفیق دے اور شیطان کی شر سے محفوظ رکھے۔ آمین۔ امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک، اور اس طرح کی اسلامی، اصلاحی اور معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔